वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के दौरा मलेशिया का मुश्तरका एलामिया जारी। दोनों वज़ीर-ए-आज़म ने तिजारत, सरमायाकारी, जियोपॉलिटिकल उमूर और मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। गजा में नस्ल कुशी की शदीद मज़म्मत। मसला फ़लस्तीन के 2 रियासती हल की हिमायत का इजहार। फौरी जंगबंदी और इंसानी इमदाद की बिला ताअत्तुल फराहमी का मुतालबा। मुस्तहकम और पुरअमन अफ़गानिस्तान के अज़्म का इयादा। इस्लामोफोबिया, अदम बर्दाश्त, मजहबी तासुब की बुनियाद पर तशद्दुद की मज़म्मत। इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी मलेशिया की वज़ीर आज़म को PhD की एजाज़ी डिग्री। मलेशियन रियासत पहांग की मलिका की तरफ से डॉक्टरेट की डिग्री मिलना बाइसे फ़ख्र है। एजाज़ पाकिस्तान और मलेशिया के गहरे फ़िक्री, इल्मी, सकाफती और अवामी ताल्लुकात की अलामत। पाकिस्तानी अवाम की जानिब से कबूल किया। दयानत, इखलास, अदल और शफ़ाफ एहतसाब के साथ जिम्मेदारियाँ अदा करना लाजिम। उम्मत मुस्लिमा को तनाज़ात, गुर्बत, बाहमी इंतशार जैसे चैलेंजेस का सामना है। इस्लामी इक़दार और इस्लामी उसूलों पर अमल पैरा होकर अक़वाम आलम में खोया हुआ मुकाम दोबारा हासिल कर सकते हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। पाकिस्तान कारोबार में आसानियों के लिए पुरअज़्म। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से मलेशियन बिजनेस ग्रुप गोबी पार्टनर्स के वफ़द की मुलाकात। दोनों मुल्कों के दरमियान इक़्तिसादी और तिजारती शोबों में ताउन बढ़ाने की बेपनाह इस्तेदाद। बिजनेस टू बिजनेस रवाबित बढ़ाने और इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस का इनेकाद इंतहाई खुशाइन है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का कामयाब दौरा मलेशिया। वज़ीर आज़म अनवर इब्राहिम ने मोहम्मद शहबाज शरीफ को कोलालमपुर के बिंगारिया हवाई अड्डे पर रुखसत किया। वज़ीर आज़म को दौरे मलेशिया की तस्वीर पर मबनी यादगारी एल्बम पेश किया। वज़ीर आज़म के दौरे के दौरान गैर मामूली गर्मजोशी देखने में आई। मुख्तलिफ शोबों में ताउन की मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत हुए। साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद को इजरायली फोर्सेज ने रिहा कर दिया। पाकिस्तानी सफारतखाना अम्मान में मौजूद। सेहत अच्छी, हौसला बुलंद। सफारतखाना मुश्ताक अहमद की पाकिस्तान वापसी के लिए हर किस्म की सहूलत मुहैया करेगा। रिहाई में किरदार अदा करने पर दोस्त मुल्कों के शुक्रगुजार हैं। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसाक डार। तालीम, सेहत, ट्रांसपोर्ट की बेहतरीन सहूलतें आवाम का हक। दूसरे सूबों के आवाम सहूलतों के लिए अपनी हुकूमतों से सवाल करें। तब्दीली के दावेदारों के दौर में पंजाब में हर तरफ गंदगी के ढेर थे। सुथरा पंजाब प्रोग्राम के आगाज से आवाम ने सुख का सांस लिया। प्रोग्राम वर्कर्स को जल्द राशन कार्ड्स फराहम किए जाएंगे। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज। पाकिस्तान भारत के साथ हथियारों की दौड़ में शामिल नहीं। कभी आदाद शुमार और हकायक से खेलने या छुपाने की कोशिश नहीं की। हम हर किस्म की टेक्नोलॉजी के हुसूल के लिए तैयार रहते हैं। हमारी फौजी तरक्याती हिकमत अमली हमेशा मौसर और कारगर रही। मार्के हक में भारत पाकिस्तान का कोई तैयारा नहीं गिरा सका। एक हफ्ता कबल अमरीकी सदर ट्रंप 7 भारतीय तैयारे मार गिराए जाने की तस्दीक कर चुके हैं। DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी। मार्का हक में शिकस्त के बाद भारतीय अस्करी क़यादत बौखलाहट का शिकार। भारतीय एयर चीफ का मज़हक़ा खेज बयानात वतीरा बन चुके। न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा, हमारे कितने तैयारे गिरे, मैं आज भी इस बारे कुछ नहीं बोला, ना बोलना चाहूंगा। भारतीय एयर चीफ की पाक फिजाइया के हाथों तैयारों की तबाही पर खामोशी, एतराफ़ शिकस्त। सऊदी अरब पाकिस्तान मुश्तरका बिजनेस काउंसिल के वफ़द का दौरा पाकिस्तान। दौरा इक़्तिसादी शराकतदारी के फ़रोग़ का आगाज़। चेयरमैन बिजनेस काउंसिल शहजादा मंसूर बिन मोहम्मद अल सऊद वफ़द की क़यादत कर रहे हैं। सऊदी वफ़द पाकिस्तानी क़यादत तिजारती ग्रुप से मुलाकातें करेगा। सऊदी विजन 2030 और पाकिस्तान की मुआशी तरक्की के एजेंडे के तहत तिजारत और सरमायाकारी पर तवज्जो दी जाएगी।
افغانستان سے متعلق ماسکو فارمیٹ مشاورتی اجلاس کا اعلامیہ جاری۔ افغانستان یا اس کے پڑوسی ممالک میں کسی بیرونی فوجی ڈھانچے یا تنصیبات کا قیام ناقابل قبول۔ پاکستان، روس، چین اور ایران کے خصوصی نمائندوں کی شرکت۔ پاکستان کا پرامن، مستحکم اور محفوظ افغانستان کے عزم کا اعادہ۔ افغان سرزمین پر تمام دہشت گرد گروپس کے خاتمے کے لیے علاقائی کاوشوں کی فوری ضرورت پر زور۔ چیلنجز سے نمٹنے کے لیے مذاکرات کا تسلسل اور تعاون ناگزیر۔ نمائندہ خصوصی محمد صادق خان۔ صہیونی بربریت کے 2 سال مکمل، 67,000 فلسطینی شہید، 1,70,000 سے زیادہ زخمی، لاکھوں بے گھر ہو گئے، 20,000 سے زائد بچے شہید کر دیے گئے، 125 اسپتال اور طبی مراکز مکمل یا جزوی طور پر تباہ۔ اسرائیلی محاصرے نے غزہ میں 20 لاکھ شہریوں کو قحط اور فاقہ کشی کا شکار کر دیا، 154 بچوں سمیت 459 فلسطینی بھوک کی شدت سے جان کی بازی ہار گئے۔ اسپتال، مساجد، تعلیمی ادارے، سڑکیں اور انفراسٹرکچر مکمل تباہ، پورا علاقہ کھنڈر میں تبدیل۔ جنگ بندی مذاکرات کے باوجود اسرائیلی بمباری، آج مزید 38 فلسطینی شہید۔ مصر اور قطر کی ثالثی میں غزہ جنگ بندی کے لیے شرم الشیخ میں حماس اور اسرائیل کے مذاکرات، پہلے روز مثبت پیش رفت، بات چیت جاری رکھنے پر اتفاق۔ جنگ بندی، اسرائیلی یرغمالیوں اور فلسطینی قیدیوں کی رہائی پر غور۔ مشرق وسطیٰ کے لیے خصوصی امریکی ایلچی اسٹیو ویٹکوف بھی مذاکرات میں شریک۔ اور امریکی صدر غزہ جنگ بندی مذاکرات سے مطمئن، فریقین کے درمیان جلد معاہدے کے لیے پرامید۔ غزہ جنگ بندی کے لیے اچھی پیش رفت، حماس مذاکرات میں اہم نکات پر متفق۔ ترکیے، UAE اور سعودی عرب بھی امن کے لیے کوشاں ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی وائٹ ہاؤس میں میڈیا سے گفتگو۔ مقبوضہ کشمیر میں امن و امان کی صورتحال ابتر، زمینی حقائق مودی حکومت کے پروپیگنڈے کے برعکس۔ کشمیریوں کا قتل عام، جبری گرفتاریاں، چھاپے، محاصرے اور تلاشی کی کارروائیاں معمول۔ بھارتی جنگی جنون سے جنوبی ایشیا کے امن و استحکام کو شدید خطرہ لاحق۔ جموں کشمیر ڈیموکریٹک فریڈم پارٹی۔ مودی کی مجرمانہ غفلت، بھارت میں بچوں کا مستقبل خطرے سے دوچار۔ دوا ساز کمپنیوں کے ساتھ گٹھ جوڑ بھارتی عوام کے لیے سنگین خطرہ۔ مودی حکومت کی کرپشن نے شعبہ صحت تباہ کر دیا۔ مدھیہ پردیش سمیت مختلف علاقوں میں کھانسی کا زہریلا شربت پینے سے 14 بچے ہلاک۔ عالمی ادارہ صحت نے بھی کھانسی کے شربت کو گیمبیا میں 70 بچوں کی موت کا سبب قرار دیا۔ جرمن نیوز ایجنسی ڈوئچے ویلے۔ اڑیشہ فسادات کی لپیٹ میں، درگا پوجا جلوس کے دوران ہنگامے، انتہا پسند مودی کی فرقہ وارانہ پالیسی اور نفرت انگیزی نے بھارت کو تباہی میں دھکیل دیا۔ 36 گھنٹوں کے لیے کرفیو نافذ، انتہا پسند ہندوؤں کے مشتعل ہجوم نے مختلف مقامات پر آگ لگا دی۔ ہفتے کی رات شروع ہونے والی کشیدگی سنگین فرقہ وارانہ فسادات میں تبدیل۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں سال کے پہلے سپر مون کا شاندار نظارہ، چاند کا زمین سے فاصلہ 2,24,599 میل۔ سپر مون کے دوران چاند اپنی عام حالت کے مقابلے میں 6% زیادہ بڑا اور 16% زیادہ روشن۔ رواں سال کے مزید 2 سپر مون 5 نومبر اور 5 دسمبر کو دیکھے جا سکیں گے۔ سپارکو۔ شائقین کرکٹ کے لیے خوشخبری، پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان ٹیسٹ سیریز کے دوران 4 انکلوژرز میں داخلہ مفت، جنرل، فرسٹ کلاس، پریمیم اور VIP انکلوژرز میں فری انٹری۔ پہلا ٹیسٹ 12 اکتوبر سے لاہور، دوسرا ٹیسٹ 20 اکتوبر سے راولپنڈی میں کھیلا جائے گا۔ ICC ویمنز ورلڈ کپ، پاکستان اپنا تیسرا میچ کل آسٹریلیا کے خلاف کھیلے گا۔
کولمبو میں ہونے والا میچ دوپہر 2:30 بجے پی ٹی وی اسپورٹس HD پر براہ راست۔ قومی ویمن کرکٹرز کی کولمبو میں پریکٹس ایونٹ میں پہلی کامیابی کے لیے پرعزم۔ نیو یارک میں اوپن اسکواش کلاسک ٹورنامنٹ، پاکستان کے نور زمان کوارٹر فائنل میں پہنچ گئے۔ پری کوارٹر فائنل میں 5th سیڈ فرانس کے گریگوئر مارکے کو 2 کے مقابلے میں 3 گیم سے شکست۔ مقابلہ 75 منٹ تک جاری رہا۔ Delgado clipping it. Didn't make it to Tillman. Bouanga! امریکن میجر ساکر لیگ لاس اینجلس FC نے اٹلانٹا یونائٹڈ کو شکست دے دی۔ واحد گول ڈینس بوانگا نے کھیل کے 86ویں منٹ میں کیا۔ بوانگا سیزن میں 24 گولز کے ساتھ لionel میسی کے برابر آ گئے۔ For a guy that has scored now 11 goals in his last 9 games. بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ پاکستان اور دنیا بھر میں خبرنامے کے ناظرین و سامعین کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ میں ہوں زبیر احمد صدیقی، میں ہوں آپ کے ساتھ نازیہ خان۔ کھیلوں کی خبروں کے ساتھ میں ہوں شفیق خان، اور خبرنامے میں ویدر اپڈیٹ لیے میں آپ کے ساتھ عبدالقدیر۔ خبروں کی تفصیل ایک مختصر بریک کے بعد۔ تعلیم ہر بچے کا بنیادی حق۔ 2 بچوں کے آج ایک فیصلے سے اپنے وسائل اور خاندان میں توازن کی بنیاد رکھیں اور خوشحال پاکستان کا خواب تعبیر کریں۔ خاندانی منصوبہ بندی اور صحت سے متعلق مفت مشوروں اور سہولیات کے لیے محکمہ صحت و آبادی کے قریبی مراکز پر تشریف لائیں۔ اپنوں کے روشن کل کے لیے دانشمندانہ فیصلہ کریں آج۔ متوازن خاندان، خوشحال پاکستان۔ ڈائریکٹریٹ جنرل بہبود آبادی، محکمہ صحت و آبادی، حکومت پنجاب۔ درست ہر وقت بر وقت۔ اس منظر سے آپ پر اجاگر ہوا کہ پاکستان اور ملائیشیا نے دوستی کے روابط کو مزید مضبوط بنانے اور مسلم امہ کے درمیان یکجہتی کے لیے بھرپور کردار ادا کرنے کے لیے اپنے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کے دورہ ملائیشیا کے حوالے سے جاری مشترکہ اعلامیے کے مطابق دونوں ملکوں کے وزرائے اعظم نے باہمی تعاون کے فروغ، تصویراتی شراکت داری اور مختلف شعبوں میں باہمی تجارت کو وسعت دینے کے عزم کا اعادہ کیا۔ دونوں ملکوں کے وزرائے اعظم نے غزہ میں جاری نسل کشی کی شدید مذمت کی اور مسئلہ فلسطین کے 2 ریاستی حل کی حمایت کا اظہار کیا۔ غزہ میں فوری جنگ بندی اور انسانی امداد کی بلا تعطل فراہمی کا مطالبہ کیا گیا اور شہری آبادیوں کے تحفظ کا مطالبہ بھی کیا گیا۔ دونوں رہنماؤں نے مستحکم اور پرامن افغانستان کے لیے اپنے عزم کا اعادہ کرتے ہوئے اسلام فوبیا، عدم برداشت اور مذہبی تعصب کی بنیاد پر تشدد کی مذمت کی۔ ملائیشیا میں وزیر اعظم محمد شہباز شریف کو لیڈرشپ اینڈ گورننس کی اعزازی ڈاکٹریٹ کی ڈگری سے نوازا گیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ہمیں اپنی نوجوان نسل کو ایسے پلیٹ فارم فراہم کرنے ہیں جہاں وہ علم اور مہارت کے ذریعے معاشی اور سماجی ترقی میں کردار ادا کر سکیں۔ تفصیل جانتے ہیں شاہ رخ شفیع سے۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف کو ملائیشیا کے دورے کے دوران بین الاقوامی اسلامی یونیورسٹی ملائیشیا کی جانب سے لیڈرشپ اینڈ گورننس کی ڈاکٹریٹ کی اعزازی ڈگری سے نوازا گیا۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف نے اسے اپنے لیے اعزاز اور پاکستان اور ملائیشیا کے درمیان 2 طرفہ تعلیمی تعاون کے فروغ کی ایک اہم علامت قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ دونوں ممالک کے درمیان یونیورسٹیوں اور تحقیقی اداروں کے درمیان روابط بڑھانے سے نوجوانوں کے لیے تعلیم اور روزگار کے نئے مواقع پیدا ہوں گے۔ We need to hold on together to our values and ethics guided by Islam to be able to reclaim our lost place in the community of nations.
वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि दोनों ब्रादर मुमालिक के दरमियान आला तालीम, टेक्नोलॉजी और हुनरमंदी के शोबों में ताउन को मजीद वुसअत दी जाएगी। I would like to thank you for this singular honor and pray for the continued success of this great university, International Islamic School of Malaysia, and for our future of greater unity, brotherhood, and very close coordination. मलाइशिया की रियासत पेहांग की मलका और बैन-अल-अक़वामी इस्लामी यूनिवर्सिटी मलाइशिया की आइनी सरबराह तिनको अजीजा अमीना मैमूना इस्कंदरिया ने कहा कि 4 दहाइयों से अपने मुल्क की खिदमत करने वाले मोहम्मद शहबाज शरीफ को एजाजी डिग्री अता करना हमारे लिए भी एजाज है। उन्होंने कहा कि मोहम्मद शहबाज शरीफ ने पहले पंजाब में बतौर सूबे के सरबराह और फिर मुल्क के सरबराह के तौर पर बेहतरीन खिदमत सर अंजाम दी हैं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के दौरा मलाइशिया से तालीमी मैदान समेत दो तरफा ताल्लुकात में मजीद इजाफा होगा। शाहरुख शफी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि हुकूमत आसान कारोबार के लिए दोस्ताना माहौल फराहम करने के लिए पुरज़्म है। ख़ुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल बैरूनी सरमायाकारों को हर किस्म की सहूलियात की फराहमी के लिए कोशां है। मलेशियन बिजनेस ग्रुप गोबी पार्टनर्स के वफ़द से को फाउंडर और चेयर थॉमस साउ की सरबराही में मुलाकात के दौरान गुफ्तगू करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तान और मलेशिया के दरमियान इक़्तिसादी और तिजारती शोबों में ताउन बढ़ाने की बेपनाह इस्तदाद मौजूद है, जिसके लिए फ़रीक़ैन भरपूर काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि हुकूमत सरमायाकारी के लिए सहूलत और बुनियादी ढांचे तक बेहतर रसाई के जरिए स्टार्टअप्स और इब्तदाई मरहले के सरमायाकारों की मदद के लिए इस्लाहात पर काम कर रही है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि डिजिटल मईशत, खासतौर पर फाइनेंशियल टेक्नोलॉजीज़, ई कॉमर्स और IT खिदमात हमारी कौमी तरक्की की हिकमत अमली में मरकज़ी हैसियत रखती हैं। वफ़द ने पाकिस्तान में ई कॉमर्स और फाइनेंशियल टेक्नोलॉजीज़ के शोबे में इश्तराक में गहरी दिलचस्पी का इजहार किया, जिसे वज़ीर-ए-आज़म ने खुशाइन करार दिया। उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान के IT, टेक और AI के शोबों में वसी इस्तेदाद को मद्देनज़र रखते हुए बैन-अल-अक़वामी बिजनेस ग्रुप्स और सरमायाकारों का खैर मकदम करते हैं। और नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ मलेशिया का कामयाब दौरा मुकम्मल करने के बाद इस्लामाबाद पहुंच गए। वतन रवानगी पर मलेशिया के वज़ीर-ए-आज़म अनवर इब्राहिम ने हवाई अड्डे पर उन्हें रुख़सत किया। वज़ीर-ए-आज़म के दौरे से पाकिस्तान और मलेशिया के दो तरफ़ा ताल्लुकात को एक नई जहत मिली है। तफसील जानते हैं असद यार खान से। दोस्ती और ताउन पर मबनी पाकिस्तान और मलेशिया के दो तरफा ताल्लुकात वक्त के साथ मजबूत से मजबूत तर हो रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ मलेशिया का सरकारी दौरा मुकम्मल करके वतन रवाना हुए तो मलेशिया के वज़ीर-ए-आज़म दातू सिरी अनवर इब्राहिम मोहम्मद शहबाज शरीफ और उनके वक्त को रुखसत करने के लिए हवाई अड्डे पर मौजूद थे। दोनों रहनुमाओं ने एक बार फिर पाकिस्तान और मलेशिया के दो तरफा ताल्लुकात बिलखुसूस इक़्तिसादी और तिजारती शोबों में ताउन को वुसअत देने के अज़्म का इआदा किया। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ को उनके यादगार दौरे की तस्वीरी एल्बम पेश की गई। वज़ीर-ए-आज़म अनवर इब्राहिम कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह और अल्लामा इकबाल को एक अजीम रहनुमा के तौर पर देखते हैं, जो उनका पाकिस्तान से वालहाना मोहब्बत का इज़हार है। इससे कबल जब वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ मलेशिया के सरकारी दौरे पर पहुंचे थे तो शाही प्रोटोकॉल के साथ उन्हें अपनी राइश पर लाया गया, जहाँ वज़ीर-ए-आज़म अनवर इब्राहिम ने उनका इस्तकबाल किया और मलेशिया का दौरा करने पर वज़ीर-ए-आज़म का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस पुत्राजाया में वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ के एजाज में बाज़ाब्ता इस्तकबालिया तकरीब और दोनों मुल्कों के दरमियान वफूद की सतह पर बातचीत में दोनों रहनुमाओं ने पाकिस्तान और मलेशिया के दो तरफा ताल्लुकात को नई बुलंदियों तक ले जाने के अज़्म का इज़हार किया। वफूद की सतह पर होने वाली बातचीत में ज़राअत, तिजारत, दिफा, वोकेशनल ट्रेनिंग, सकाफत, हवाबाजी, तवासाजी, हुनरमंद अफरादी कुव्वत, तवानाई, IT और साइंस और टेक्नोलॉजी के शोबों में ताउन को वसअत देने पर इत्तफाक किया गया। दोनों मुल्कों के दरमियान सियाहत, आला तालीम, हलाल सर्टिफिकेशन, छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबार, इंसदाद बदउनवानी और खारजा ताल्लुकात के हवाले से 6 समझौतों का तबादला हुआ। वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस में दोनों वज़ीर-ए-आज़म ने लीडरशिप से मुतल्लिक वज़ीर-ए-आज़म अनवर इब्राहिम की किताब स्क्रिप्ट की भी रूनुमाई की। पाकिस्तान और मलेशिया के दरमियान तिजारत का हजम 1.6 अरब डॉलर है। वज़ीर-ए-आज़म के दौरे के मौके पर कुआलालंपुर में बिजनेस एंड इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस का इनेकाद दोनों मुल्कों के निजी शोबे को करीब लाने और कारोबार के नए मौके की तलाश में इंतहाई अहमियत का हामिल था। कॉन्फ्रेंस में वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और वज़ीर-ए-आज़म अनवर इब्राहिम ने शिरकत की और मजबूत ताल्लुकात को पायदार शराकतदारी में बदलने के अज़्म का इआदा किया।
वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ को खुसूसी तकरीब में मलेशिया की बैनुल अक़वामी इस्लामी यूनिवर्सिटी की जानिब से क़यादत और गवर्नेंस पर डॉक्टरेट की एजाज़ी डिग्री दी गई। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का दौरा पाकिस्तान मलेशिया ताल्लुकात में एक नया बाब साबित होगा। असद यार खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कोलालमपुर, मलेशिया। रिपोर्ट आपने मुलाहिज़ा की। पंजाब की वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने कहा है कि सुथरा पंजाब प्रोग्राम के आगाज़ से अवाम ने सुख का सांस लिया। पंजाब की तरह बाकी सूबों की भी तरक्की चाहते हैं। लाहौर में तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि अवाम की खिदमत मुस्लिम लीग नून की क़यादत का तुर्रा इम्तियाज़ है। मज़ीद उन्होंने क्या बात की, बता रही हैं शुमाइला शबीर अपनी इस रिपोर्ट में। कचरे से पाक पंजाब की तश्कील के लिए सूबे में नए सैनिटेशन फ्लीट की नकाब कुशाई की तकरीब से खिताब करते हुए पंजाब की वजीर आला मरियम नवाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का हर दौर मुल्क की तरक्की और खुशहाली से इबारत है। इसी मिशन को आगे बढ़ाते हुए पंजाब में तरक्याती कामों का सिलसिला जारी है। उन्होंने कहा कि अवाम को तालीम, सेहत और ट्रांसपोर्ट की बेहतरीन सहूलतें फराहम की जा रही हैं, जबकि नौजवानों को आला तालीम के लिए होनहार स्कॉलरशिप्स प्रोग्राम शुरू किया है। मरियम नवाज ने कहा कि सैलाबी सूरत हाल के दौरान हुकूमत और इंतजामिया ने एक टीम बनकर काम किया। जिस तरह आप सब ने पंजाब को साफ करके मेरा सर फख्र से बुलंद किया है और मेरे ख्वाब को तकमील तक पहुंचाया है, उस सब के लिए मैं आपकी तहे दिल से शुक्रगुजार हूं और मैं आप सबको शाबाश भी देती हूं। सैलाब ज़दा इलाकों में जिस तरह उन्होंने इवैक्यूएशन में हिस्सा लिया, जिस तरह उन्होंने रेस्क्यू में हिस्सा लिया, और एक जगह वो कभी मुझे वो सीन नहीं भूलता कि जब सैलाब आ रहा था और वो बंद टूट रहा था तो सुथरा पंजाब के वर्कर्स ने वो जो इंसानी बंद बनाया हुआ था और पानी को रोका हुआ था ताकि पानी जो है वो नुकसान ना पहुंचा दे। वज़ीर आला मरियम नवाज ने कहा कि तब्दीली के दावेदारों के दौर में पंजाब में हर तरफ गंदगी के ढेर थे। गोगी और पिंकी के दौर में पंजाब में सिर्फ तबाही आई। सुथरा पंजाब प्रोग्राम के आगाज से आवाम ने सुख का सांस लिया। मरियम नवाज शरीफ पंजाब की बात नहीं करेगी तो कौन आके पंजाब की बात करेगा? कि जैसे आज पंजाब साफ है, चमक रहा है, किसी भी तरक्की याफ्ता मुल्क की तरह, एक इनकलाब आ गया पंजाब के अंदर सफाई का भी और तरक्की का भी, तो मरियम नवाज शरीफ खैबर पख्तूनख्वा को भी ऐसे ही साफ होता देखना चाहती है। मरियम नवाज शरीफ बलोचिस्तान को भी इतना ही साफ देखना चाहती है। मरियम नवाज शरीफ सिंध को भी इतना ही साफ देखना चाहती है। गोगी पिंकी के दौर में पाकिस्तान में जो तबाही आई तो सफाई का जो निजाम था वो भी खत्म हो गया। एक खातून ने न सिर्फ जुर्म की सफाई कर दी पंजाब से, ये जो कूड़ा करकट है, गंद है, इसकी सफाई कर दी, बल्कि उनके दिमागों की भी सफाई कर रही है जो पंजाब की तरक्की से जलते हैं। वज़ीर आला मरियम नवाज ने कहा कि पंजाब में जराइम में वाज़े कमी आई है और सूबे के 25 अजला में जराइम की शरह 0 हो चुकी है। उन्होंने सुथरा पंजाब के वर्कर्स को बेहतरीन कारकर्दगी पर शाबाश दी और कहा कि सुथरा पंजाब प्रोग्राम के वर्कर्स को जल्द राशन कार्ड फराहम किए जाएंगे। इस मौके पर वज़ीर आला मरियम नवाज ने इंतजामिया में सफाई के लिए नई गाड़ियों की चाबियां तकसीम की। शुमाइला शब्बीर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। पंजाब में तारीख के सबसे बड़े सैलाब का सर्वे जारी है और सैलाब से मुतासरा 27 अजला में 2200 से जायद सर्वे टीम्स कश्तियों और ट्रैक्टर ट्रॉलीज पर घर घर पहुंचकर सर्वे कर रही हैं। और इस फ्लड सर्वे में अब तक 1,62,000 सैलाब मुतासरीन का डाटा हासिल कर लिया गया है। इस डाटा में सैलाब से मुतासरा 46,000 मकानात की तफसीलात भी दर्ज हैं। फ्लड सर्वे में 5 लाख एकड़ से जायद मुतासरा ज़रई अराज़ी की निशानदही करने के अलावा मुतालिका अजला से 6,921 हलाक मवेशियों की तफसीलात भी मौसूल हुई। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने हिदायत की है कि फ्लड सर्वे में हर मुतासरा शख्स तक रसाई मुमकिन बनाई जाए। उन्होंने लोगों से अपील की कि सर्वे टीमों को दुरुस्त मालूमात फराहम की जाएं। सऊदी पाक मुशतरका बिजनेस काउंसिल के चेयरमैन शहजादा मंसूर बिन मोहम्मद आले सऊद की सरबराही में आला सऊदी वफ्द इस्लामाबाद पहुंच गया। इस्लामाबाद आमद पर सेक्रेटरी SIFC जमील कुरैशी, पाकिस्तान में सऊदी सफ़ीर नवाफ बिन सईद अल मालिकी और सऊदी अरब में पाकिस्तान के सफ़ीर अहमद फारूक ने वफ़द का इस्तकबाल किया। सऊदी वफ़द 7 से 11 अक्टूबर तक पाकिस्तान के दौरे पर है। तर्जमान दफ्तर खारिजा के मुताबिक दौरे में सऊदी वफ़द पाकिस्तानी क़यादत और तिजारती ग्रुप से मुलाकात करेगा। ये दौरा दोनों मुल्कों के दरमियान इक़्तिसादी शराकत दारी का फ़रोग़ का आगाज़ है। सऊदी विजन 2030 और पाकिस्तान की मौशी तरक्की के एजेंडे के मुताबिक तिजारत सरमायाकारी पर तवज्जो दी जाएगी। दौरे में सऊदी सरमायाकारों को पाकिस्तान में सरमायाकारी के मौके से रूशनास कराना और दो तरफा कारोबारी शराकत दारी को मज़ीद मुस्तहकम करना है।
स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक से सऊदी शूरा काउंसिल के चेयरमैन डॉक्टर अब्दुल्ला बिन मोहम्मद बिन इब्राहिम अल-शेख ने मुलाकात की, जिसमें दो तरफा ताल्लुकात, पार्लिमानी ताउन, खित्ते की सूरत हाल और मुस्लिम उम्मा के इत्तेहाद पर तफसीली तबादला ख्याल हुआ। मुलाकात के दौरान स्पीकर सरदार अयाज सादिक ने कहा कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान स्ट्रेटेजिक बाहिमी दिफाई माहिदा दोस्ती, एतमाद और इलाकाई अमन का मजहर है। स्ट्रेटेजिक माहिदा पाकिस्तान के लिए एक बड़ा एजाज़ है। स्पीकर सरदार अयाज सादिक ने कहा कि गजा में जंगबंदी के लिए सऊदी अरब का कायदाना और मुस्बत किरदार काबिल सताइश है। चेयरमैन सऊदी शूरा ने कहा कि दिफाई माहिदा दोनों ममालिक को बहुत करीब लाया है। सऊदी अरब की खारजा पॉलिसी में पाकिस्तान को कलीदी अहमियत हासिल है। उम्मा को दरपेश मसाइल के हल के लिए मुस्लिम ममालिक में इत्तेहाद और यकजहती नागुज़ीर है। नाज़रीन, पाकिस्तान की मरकज़ी हुकूमत का कुल कर्जा अगस्त 2025 में 765 अरब रुपए कम हो गया है। कर्जे में कमी माशी हजम के मुकाबले में कमी को जाहिर करती है। कर्ज में कमी हुकूमत की जानिब से बेहतरीन माली नज़्म-ओ-नस्क और अखराजात पर काबू पाने का नतीजा है। मौशी इस्तेहकाम की जानिब पेशरफ्त और पाकिस्तानी मईशत पर बढ़ते एतमाद का काज भी है। ये पॉलिसी पाकिस्तान को तवील मुद्दती माली पायदारी की तरफ ले जा रही है। हुकूमत की बेहतरीन मौशी पॉलिसीज़ की बदौलत मुल्की और गैर मुल्की सरमायाकारों का एतमाद बहाल हुआ है। नाज़रीन, मॉस्को में अफगानिस्तान से मुतालिक मुशावरती इजलास का मुश्तरका एलामिया जारी कर दिया गया। अफगानिस्तान या इसके पड़ोसी ममालिक में किसी बैरूनी फौजी ढांचे या तनसीबात का क़याम नाकाबिल कबूल है, क्योंकि इससे खित्ते के अमन और इस्तेहकाम को नुकसान पहुँचेगा। मॉस्को में अफगानिस्तान से मुतालिक मॉस्को फॉर्मेट मुशावरती इजलास का 7वां इजलास मुनक़िद हुआ, जिसमें अफगानिस्तान, भारत, ईरान, ताजिकिस्तान, चीन, किर्गिस्तान, पाकिस्तान, रूस, ताजिकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के खुसूसी नुमाइंदों और आला हुकाम ने शिरकत की, जबकि बेलारूस के नुमाइंदे बतौर मेहमान शरीक हुए। ये पहला मौका था कि अफगानिस्तान के वज़ीर ख़ारजा अमीर खान मुत्तकी की सरबराही में अफगान वफ़द ने इजलास में बतौर रुकन शिरकत की। मुश्तरका एलामिया में शरीक ममालिक ने एक आज़ाद, मुत्तहिद और पुरअमन अफगानिस्तान के अज़्म का इयादा किया। शुरका ने कहा कि अफगानिस्तान के इलाकाई रवाबित के निज़ाम में शमूलियत नागुज़ीर है, ताकि वो खुद इन्हिसारी और पायदार तरक्की के रास्ते पर गामज़न हो सके। मुशावरती इजलास में तमाम फरीकों ने अफगान अवाम को इंसानी बुनियादों पर इमदाद फराहम करने के अज़्म का इयादा किया। शुरका ने इस बात पर जोर दिया कि अफगानिस्तान को भरपूर इक़दामात उठाने की ज़रूरत है, ताकि दहशतगर्दी का खात्मा किया जा सके और अफगान सरजमीन को किसी भी हमसाय मुल्क या आलमी अमन के लिए ख़तरा बनने से रोका जा सके। रूस में मुनक़िदा मॉस्को फॉर्मेट इजलास में पाकिस्तान ने पुरअमन, मुस्तहकम और महफूज अफगानिस्तान के अज़्म का इयादा किया है। एक्स पर पैगाम में नुमाइंदे खुसूसी मोहम्मद सादिक खान ने कहा है कि अफगान सरजमीन पर तमाम दहशतगर्द ग्रुप्स के खात्मे के लिए इलाकाई काविशों की फौरी ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि इंसदाद दहशतगर्दी, सियासी और मौशी शोबों में इलाकाई ताउन की अहमियत को उजागर किया गया है। मोहम्मद सादिक का कहना था कि चैलेंजेस से निमटने के लिए मुज़ाकरात का तसलसल और ताउन नागुज़ीर है। साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद को रिहा कर दिया गया है और वो ओमान में पाकिस्तानी सिफारत खाने में खैरियत से मौजूद हैं। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार ने एक्स पर अपने पैगाम में कहा कि मुश्ताक अहमद सेहतमंद हैं, उनका हौसला बुलंद है। अम्मान में पाकिस्तानी सफारत खाना उनकी ख्वाहिश और सहूलत के मुताबिक उनकी पाकिस्तान वापसी में मुकम्मल ताउन फराहम करेगा। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार ने तमाम दोस्त ममालिक का शुक्रिया अदा किया, जिन्होंने साबिक सेनेटर की रिहाई के लिए फ़ाल किरदार अदा किया और वज़ारत ख़ारजा के साथ भरपूर ताउन किया। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा है कि हमारी फ़ौजी तरक्याती हिकमत अमली हमेशा मौसर और कारगर प्लेटफॉर्म्स और पाकिस्तानी टेक्नोलॉजी को शामिल करने पर मुश्तमिल है। हम हर किस्म की टेक्नोलॉजी के उसूल के लिए तैयार रहते हैं, चाहे वो खुद साख्ता हो या मशरक़ी और मगरबी हो। गैर मुल्की जरीदे ब्लूमबर्ग को इंटरव्यू में DGISPR का कहना था कि पाकिस्तान भारत के साथ हथियारों की दौड़ में शामिल नहीं और पाकिस्तान ने कभी आदाद-ओ-शुमार और हक़ाइक़ से खेलने या उसको छुपाने की कोशिश नहीं की। उन्होंने कहा कि मौक़े हक़ में भारत पाकिस्तान का कोई भी तैयारा नहीं गिरा सका। ब्लूमबर्ग ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि एक हफ्ता कबल अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप 7 भारतीय तैयारे मार गिराए जाने की तस्दीक कर चुके हैं।
مارکے حق میں پاکستان کے چینی ساختہ J-10C نے رافائل سمیت متعدد بھارتی فضائیہ کے طیارے مار گرائے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے مارکے حق میں پاکستانی ہتھیاروں سمیت پاکستانی افواج میں شامل چینی پلیٹ فارمز کے مؤثر کارکردگی کی توثیق کی۔ بلومبرگ کے مطابق اگست میں پاکستان کے Z-10ME حملہ آور ہیلی کاپٹر کو بھی اپنے ہتھیاروں میں شامل کرنے کا اعلان کیا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ پاکستان چینی ہتھیاروں کے ساتھ ساتھ امریکی ساختہ F-16 طیاروں کا استعمال بھی کرتا ہے۔ ادھر مارکے حق میں پاکستان کے ہاتھوں بدترین شکست کے بعد بھارتی عسکری قیادت بوکھلاہٹ کا شکار ہے۔ غیر سنجیدہ اور غیر پیشہ ورانہ طرز عمل کی وجہ سے بھارتی عسکری قیادت کی جگ ہسائی جاری ہے۔ اور شکست کے بعد غیر ذمہ دارانہ اور مضحکہ خیز بیانات دینا بھارتی ایئر چیف کا وتیرہ بن چکا ہے۔ بھارتی ایئر چیف نے پریس کانفرنس کے دوران کہا کہ بھارت کے کتنے طیارے گرے اس بارے میں کچھ نہیں بولا اور نہ میں بولنا چاہوں گا۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر وہ سوچتے ہیں کہ انہوں نے ہمارے 15 طیارے گرائے تو سوچنے دو، ہمیں کچھ نہیں بتانا چاہیے کہ کتنا نقصان ہوا۔ بھارتی ایئر چیف کی پاک فضائیہ کے ہاتھوں طیاروں کی تباہی پر خاموشی ایک طرح کا اعتراف ہے۔ امریکی صدر بھی بھارت کے طیارے گرائے جانے کی تصدیق کر چکے ہیں۔ سری نگر میں سول سوسائٹی کے کارکنوں نے مقبوضہ جموں کشمیر میں امن و امان اور صورتحال معمول پر آنے کے بی جے پی کی ہندوتوا حکومت کے دعووں کو مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ مقبوضہ علاقے کے زمینی حقائق مودی حکومت کے پروپیگنڈے کے برعکس ہیں۔ کے ایم ایس کے مطابق سول سوسائٹی کے کارکنوں نے میڈیا انٹرویوز میں کہا کہ مقبوضہ علاقے میں بھارتی فورسز کے ہاتھوں کشمیریوں کا قتل عام، گرفتاریاں، چھاپے، محاصرے اور تلاشی کی کارروائیاں بھارت کے کھوکھلے دعووں کو بے نقاب کرتی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مودی حکومت عالمی برادری کو مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کے بارے میں گمراہ کر رہی ہے، جبکہ کشمیری عوام کو مسلسل خوف اور دہشت کے ماحول کا سامنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جموں کشمیر دنیا کا وہ واحد علاقہ ہے جہاں 10 لاکھ سے زائد قابض فوجی تعینات ہیں۔ جموں کشمیر ڈیموکریٹک فریڈم پارٹی کے ترجمان ایڈوکیٹ ارشد اقبال نے سری نگر سے ایک بیان میں بھارت کی سیاسی اور عسکری قیادت کے اشتعال انگیز اور جارحانہ بیانات کی شدید مذمت کرتے ہوئے خبردار کیا کہ بھارتی قیادت کے جنگی جنون سے پورے جنوبی ایشیا کے خطے کے امن اور استحکام کو شدید خطرہ لاحق ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارتی وزیر اعظم، وزیر دفاع اور سروسز چیفز کے دھمکی آمیز بیانات ان کی جارحانہ ذہنیت اور پاکستان دشمنی کی عکاس ہے۔ لے ایپیکس باڈی اور کارگل ڈیموکریٹک الائنس نے لداخ میں ذرائع مواصلات اور عوامی اجتماعات پر مسلسل پابندیوں کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ مودی حکومت کارکنوں کو ہراساں کر رہی ہے اور اختلافی آوازوں کو دبا رہی ہے۔ لے ایپیکس باڈی کے شریک چیئرمین شیرنگ دروجے لاکرویک نے کہا کہ پابندیوں کے خاتمہ اور بنیادی حقوق کی بحالی کے بعد ہی حقیقی معنوں میں صورتحال معمور پر آ سکے گی۔ ناظرین، مصر اور قطر کی ثالثی میں غزہ جنگ بندی کے لیے شرم الشیخ میں حماس اور اسرائیل کے درمیان مذاکرات جاری ہیں۔ الجزیرہ کے مطابق حماس نے مصر میں جاری جنگ بندی مذاکرات کے دوسرے روز اپنے مطالبات پیش کر دیے۔ حماس کے ترجمان نے کہا کہ حماس ایک ایسے معاہدے تک پہنچنے کی کوشش کر رہا ہے جو غزہ کے عوام کی خواہشات کی تکمیل کرے اور تمام رکاوٹوں کو عبور کرے۔ ان کے مطابق غزہ میں مکمل اور مستقل جنگ بندی، غزہ سے اسرائیلی افواج کا مکمل انخلا، انسانی اور امدادی سامان کی غیر مشروط آمد و رفت، بے گھر افراد کی اپنے گھروں کو واپسی، فوری طور پر تعمیر نو کا آغاز، قیدیوں کے تبادلے کا منصفانہ معاہدہ۔ ترجمان کے مطابق اسرائیلی وزیر اعظم مذاکرات کے موجودہ دور کو ناکام بنانے کی کوشش کر رہی ہیں۔ حماس وفد کی قیادت سینئر مذاکرات کار خلیل الحیا اور ظاہر جبارین کر رہے ہیں۔ مشرق وسطی کے لیے خصوصی امریکی ایلچی اسٹیو وٹکوف بھی مذاکرات میں شریک ہیں۔ ناظرین، غزہ جنگ کے 2 سال مکمل، اسرائیلی جارحیت سے 67,000 فلسطینی شہید، شہر ملبے میں تبدیل۔ غزہ اب صرف ایک علاقہ نہیں رہا، یہ انسانیت کا امتحان بن چکا ہے۔ غزہ کی سرزمین جو کبھی زندگی، خوشی اور امید سے بھری تھی، وہ آج صرف خاک اور خون ہے۔ الجزیرہ بتا رہا ہے کہ 7 اکتوبر 2023 سے شروع ہونے والی اسرائیلی جارحیت نے اس علاقے کو مکمل طور پر تباہی کے دھانے پر پہنچا دیا ہے۔ گزشتہ 2 سال کے دوران 67,000 سے زائد فلسطینی شہید ہو چکے ہیں۔ حملوں کے دوران شہید ہونے والوں میں ایک بڑی تعداد خواتین اور بچوں کی ہے۔ 1,70,000 کے قریب زخمی ہیں، ان میں سے قریباً 30% بچے شامل ہیں۔ اقوام متحدہ کے سیٹلائٹ ڈیٹا کے مطابق غزہ میں 1,93,000 عمارتیں مکمل یا جزوی طور پر تباہ ہو چکی ہیں۔ ان میں 213 ہسپتال اور 1,000 سے زائد سکولز شامل ہیں۔
غزہ کے 36 میں سے صرف 14 ہسپتال جزوی طور پر کام کر رہے ہیں اور وہ بھی زخمیوں اور بے گھر افراد سے بھرے پڑے ہیں۔ ناظرین، بھارت میں زہریلی کھانسی کی دوا پینے سے کم از کم 14 بچے جان کی بازی ہار چکے ہیں۔ بین الاقوامی اداروں کے مطابق دوا میں ڈائیتھائلین گلائکول اور ایتھائلین گلائکول جیسے خطرناک کیمیکلز پائے گئے۔ مدھیہ پردیش سمیت مختلف علاقوں میں ان واقعات نے بھارتی دوا ساز صنعت پر سنگین سوالات اٹھا دیے ہیں۔ عالمی ادارہ صحت نے بھی 2022 میں بھارتی کھانسی کے شربت کو گیمبیا میں 70 بچوں کی ہلاکت کا ذمہ دار قرار دیا تھا۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ مودی حکومت کرپٹ دوا ساز کمپنیوں کو بچا رہی ہے اور عوام کی صحت سے کھیل رہی ہے۔ جماعت اسلامی کے زیر اہتمام کندکوٹ میں غزہ مارچ ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں طالب علموں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ مظاہرین سے خطاب کرتے ہوئے شرکاء کا کہنا تھا کہ اسرائیل کی ظالمانہ کارروائیوں اور بمباری کے نتیجے میں ہزاروں نہتے فلسطینی شہید ہو چکے ہیں اور اسرائیل کو جنگی مجرم قرار دے کر عالمی عدالت انصاف میں اس کے خلاف مقدمہ چلایا جائے۔ ٹنڈو محمد خان میں جماعت اسلامی کی جانب سے فلسطین یکجہتی ریلی نکالی گئی۔ ریلی سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے کہا کہ اسرائیل نے غزہ میں مسلمانوں پر جو ظلم کیا ہے اس کی مثال نہیں ملتی۔ ادھر میرپور خاص میں جماعت اسلامی کی جانب سے غزہ کے مسلمانوں کی حمایت میں ریلی نکالی گئی۔ ریلی سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے کہا کہ اسرائیل نے گزشتہ 2 سال میں غزہ کو کھنڈر بنا دیا ہے۔ مقررین نے گلوبل فلوٹیلا کے ذریعے طویل سفر کے بعد امدادی سامان کی فراہمی کی جدوجہد کو خراج تحسین پیش کیا۔ چیئرمین سینیٹ سید یوسف رضا گیلانی 68ویں دولت مشترکہ پارلیمانی کانفرنس میں شرکت کے لیے بارباڈوس پہنچے ہیں۔ دولت مشترکہ پارلیمانی کانفرنس میں دولت مشترکہ کے رکن ممالک کی پارلیمان کے سربراہان، قانون ساز اور نمائندے شرکت کر رہے ہیں۔ چیئرمین سینیٹ سید یوسف رضا گیلانی CPC کے اہم سیشن کی صدارت بھی کریں گے۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب سے ایکیومن کے اعلیٰ سطح وفد نے ایکیومن کے بانی اور CEO جیکولین نواگراتس کی قیادت میں اسلام آباد میں ملاقات کی۔ ایکیومن کاروباری طبقے کے نمائندہ فورم ہے۔ ملاقات میں تنظیم کے عالمی بورڈ کے ارکان اور بین الاقوامی سرمایہ کار بھی شریک تھے۔ وزیر خزانہ نے پاکستان کے معاشی استحکام، ٹیکس اصلاحات، توانائی کے شعبے میں اقدامات اور سرمایہ کاری کے سازگار ماحول سے متعلق وفد کو بریف کیا۔ انہوں نے بتایا کہ تمام حکومتی ادائیگیاں رواں مالی سال کے اختتام تک ڈیجیٹلائز ہو جائیں گی۔ ایکیومن کے سربراہ نے پاکستان کے نوجوانوں کی صلاحیتوں، کاروباری مواقع اور ماحولیاتی منصوبوں میں دلچسپی لیتے ہوئے ملک میں سرمایہ کاری جاری رکھنے کی یقین دہانی کرائی۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کہتے ہیں کہ پاکستان اسٹاک مارکیٹ ملک کی تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی ہے، جو عالمی سرمایہ کاروں کے پاکستانی معیشت پر اعتماد کا مظہر ہے۔ اسلام آباد میں ایک تقریب سے خطاب میں انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے ملائیشیا کا تاریخی دورہ کیا۔ ملک کے زرعی شعبے کو جدید خطوط پر استوار کیا جا رہا ہے اور اس کی بہتری کے لیے چین کی مہارت سے استفادہ کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ CPEC کے دوسرے مرحلے پر کام کا آغاز ہو چکا، جبکہ چین نے پاکستان میں بڑی سرمایہ کاری کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جدید ٹیکنالوجی کے فروغ اور AI پالیسی کے نفاذ سے معیشت کو مزید استحکام ملے گا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے ایگزیکٹو پاسپورٹ آفس ڈیفنس لاہور کا دورہ کیا۔ وزیر داخلہ نے پاسپورٹ بنوانے کے لیے آنے والے شہریوں سے ملاقات کی۔ شہریوں نے بہترین انتظامات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے بہترین انتظامات پر عملے کی کارکردگی کو سراہا۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ پاسپورٹ آفس آ کر دلی خوشی ہوئی، شہریوں کا اطمینان ہماری کامیابی ہے۔ وفاقی وزیر قانون و انصاف اعظم نذیر تارڑ سے خیبر پختونخوا بار کونسل کے وائس چیئرمین احمد فاروق خٹک نے ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں کوہاٹ، کرک، ہنگو، اورکزئی، کرم، چارسدہ، للچی، بانڈہ داؤد شاہ اور تخت نوئے بار ایسوسی ایشنز کے لیے گرانٹ اینڈ ایڈ کی منظوری کا فیصلہ کیا گیا۔ اس موقع پر خیبر پختونخوا کی بار ایسوسی ایشنز کو بار کونسل کے ساتھ ڈیجیٹل نظام کے ذریعے منسلک کرنے کے لیے کمپیوٹرائزیشن کی مد میں خصوصی گرانٹ بھی جاری کی گئی۔ وزیر قانون نے کہا کہ وفاقی حکومت وکلاء برادری کے مسائل کے حل اور عدالتی نظام کی بہتری کے لیے ہر ممکن تعاون فراہم کرے گی۔ وزیر مملکت قانون و انصاف بیرسٹر عقیل ملک اور رکن صوبائی اسمبلی محسن ایوب خان نے وفاقی وزیر سمندر پار پاکستانی چودھری صالح حسین سے
اسلام آباد میں ملاقات کی۔ چودھری صالح حسین نے کہا کہ ورکرز ویلفیئر فنڈ اگست 2008 کو پاکستان آرڈیننس و فیکٹریز کے قریب ہونے والے المناک 2 خودکش دھماکوں میں شہید ہونے والے 70 کارکنوں کے خاندانوں کو لیبر کمپلیکس ٹیکسلا میں فلیٹس فراہم کرنے کے لیے اپنے وعدے کی تکمیل کے لیے پرعزم ہے۔ وفاقی وزیر نے بتایا کہ WWF نے لیبر کمپلیکس ٹیکسلا میں 504 رہائشی فلیٹس کی تعمیر کامیابی سے مکمل کیے ہیں اور ان میں 70 فلیٹس خصوصی طور پر شہداء کے لواحقین کے لیے مختص کیے گئے ہیں۔ خاتون اول آصفہ بھٹو زرداری کہتی ہیں کہ صحت اور تعلیم سمیت مختلف شعبوں میں پاکستان اور چین کے درمیان تعاون کو مزید فروغ دینے کی ضرورت ہے۔ تفصیل جانتے ہیں صدف افضل سے۔ اسلام آباد میں چین کے سفارت خانے کے زیر اہتمام مڈ آٹم فیسٹیول کے سلسلے میں منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے خاتون اول آصفہ بھٹو زرداری نے چینی ڈاکٹروں کی دل کے امراض میں مبتلا پاکستانی بچوں کی جانیں بچانے کی خدمات پر خراج تحسین پیش کیا۔ خاتون اول نے کہا کہ مڈ آٹم فیسٹیول اتحاد اور ہم آہنگی کی علامت ہے۔ They are the doctors and nurses and leaders from Pakistan and China who work together to protect our children's future. While we celebrate our success, we must also look ahead. The strength of this friendship lies in our ability to grow together. I therefore humbly propose a framework to expand our cooperation in combating congenital heart disease. آصفہ بھٹو زرداری نے پاکستان اور چین کے اشتراک سے بچوں کے دل کے علاج کے لیے مشترکہ تحقیقی مرکز قائم کرنے کی تجویز دی۔ خاتون اول نے ٹیلی میڈیسن اور علم کے تبادلے کا نیٹ ورک قائم کرنے کی، جبکہ پاکستان اور چین کے درمیان پیڈریاٹک کارڈیولوجی میں سالانہ فیلوشپ پروگرام کے آغاز کی تجویز بھی دی۔ پاکستان میں چین کے سفیر جیانگ زیڈونگ نے کہا کہ مڈ آٹم فیسٹیول خوشی، اتحاد اور محبت کی علامت ہے۔ پاکستان اور چین تاریخی دوستی کے بندھن میں بندھے ہوئے ہیں۔ فوائے ہسپتال کے نائب صدر ڈاکٹر پین شیانگ بن نے ویڈیو لنک کے ذریعے تقریب سے خطاب کیا۔ تقریب میں چینی سفیر کی اہلیہ، جبکہ سینیٹر سلیم مانوی والا، سینیٹر شیری رحمان اور رکن قومی اسمبلی شازیہ مری سمیت اہم شخصیات نے شرکت کی۔ تقریب میں وہ بچے اور ان کے والدین بھی موجود تھے جنہوں نے چین کی مدد سے دل کے کامیاب آپریشن کروائے۔ ہمیں یہ پتہ چلا کہ وہ ہمیں ایک پروسیجر سکھائیں گے جس میں ہم ڈیوائسز تو ڈالیں گے لیکن کیتھ لیب مشین کے بغیر، جسٹ انڈر دا یوز آف الٹرا ساؤنڈ۔ جو آگے بچے بیمار ہوں یا سک ہوں ان کے لیے یہ جدوجہد آگے پاک چائنا کو لازمی رکھنی چاہیے۔ جب میں 4 سال کی تھی تو مجھے ہول تھا ہارٹ میں۔ جو چائنیز ڈاکٹرز تھے، ڈاکٹر پین شیانگ بن اور ان کی ٹیم، انہوں نے فری ڈیوائسز پرووائڈ کی اور پھر اس کے بعد میرا ٹریٹمنٹ ہوا۔ تقریب کے اختتام پر خاتون اول نے بچوں اور ان کے والدین سے ملاقات کی۔ چینی سفارت خانے کی جانب سے بچوں کو تحائف بھی دیے گئے۔ صدف افضل، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وزیراعظم یوتھ پروگرام کے چیئرمین رانا مشہود احمد خان نے کہا ہے کہ وطن عزیز کو بحرانوں سے نکال کر ترقی و خوشحالی کی سمت گامزن کر دیا گیا ہے۔ وہ لاہور میں ماحولیاتی تحفظ کے حوالے سے ایک کانفرنس سے خطاب کر رہے تھے۔ تفصیل بتا رہی ہیں اسکا مقصود۔ لاہور کالج فار ویمن یونیورسٹی میں کلائمیٹ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم یوتھ پروگرام کے چیئرمین رانا مشہود احمد خان نے کہا کہ 2022 میں پاکستان کے دیوالیہ ہونے کی بات کی جا رہی تھی۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور ان کی ٹیم نے ملک کو دوبارہ اپنے پاؤں پر کھڑا کیا۔ انہوں نے کہا کہ آج عالمی ادارے ملک کی معیشت کی ترقی کی نوید سنا رہے ہیں اور سعودی عرب ہمارے ساتھ دفاعی تعلقات کو مستحکم کر رہا ہے، جبکہ اقوام متحدہ میں پاکستان کے موقف کو اہمیت دی جاتی ہے۔ پاکستان کی ترقی کے سفر کا جو آغاز کیا، پاکستان کو دیوالیہ ہونے سے بچایا، پاکستان کی بنیاد کو دوبارہ مضبوط کیا، پاکستان کی معیشت کو اپنے پیروں پر دوبارہ کھڑا کیا، تو کل بلومبرگ نے کہا پاکستان دنیا کی ابھرتی ہوئی معیشتوں میں سے دوسرے نمبر پر آ چکا ہے۔ رانا مشہود احمد خان نے کہا کہ پہلی دفعہ یوتھ کونسل بنائی گئی ہے جس کا مقصد بچوں کو تربیت دے کر نامصائب حالات کے لیے تیار کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ماحولیاتی تحفظ کے لیے ہر ایک کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ کلائمیٹ چینج کا چیلنج ہے۔ پرائم منسٹر یوتھ پروگرام، ہم نے گرین یوتھ موومنٹ کا آغاز کیا۔ ہم تمام یونیورسٹیز میں اس وقت پاکستان کی 267 یونیورسٹیز میں سے ہم 137 یونیورسٹیز میں گرین یوتھ موومنٹ کلبز بنا چکے ہیں۔ رانا مشہود احمد خان نے کہا کہ نوجوان ہمارا قیمتی اثاثہ ہیں جن کی ترقی کے لیے مربوط حکمت عملی پر کام کیا جا رہا ہے۔ ازکا مقصود، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔
पंजाब की सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब ने कहा है कि आलूदगी से पाक पंजाब के ख्वाब की ताबीर के लिए मौसर हिकमत अमली पर काम जारी है। तफसील बता रही हैं वरदा सलीम। पंजाब में स्मोक के तदारुक के लिए जामे पॉलिसी के बारे में सीनियर सहाफियों और तज्जियाकारों से गुफ्तगू करते हुए सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब ने कहा कि माजी में स्मोक के खात्मे के लिए कोई खातिर खा इकदाम नहीं किए गए। हुकूमत में आते ही स्मोक के तदारुक के लिए स्टीयरिंग कमेटी बनाई। उन्होंने कहा कि जदीद टेक्नोलॉजी और AI के जरिए स्मोक से मुतालिक आदादोशुमार जमा किए जा रहे हैं और स्मोक के तदारुक के लिए तमाम इदारे काम कर रहे हैं। स्मोक AQI क्लॉक्स नजर आएंगी इंशाल्लाह, जिसमें आप अपनी स्मोक की पूरी मॉनिटरिंग देख सकते हैं। कार्बन हॉटस्पॉट्स आइडेंटिफाई किए हैं PHA ने और वासा ने, और वहाँ प्लांटेशन जारी है। लाहौर रिंग का एक प्लांटेशन का प्रोग्राम है और लंग्स ऑफ लाहौर का जो अपने टारगेट्स के ऊपर प्लांटेशन उन जोन्स में कर रहा है जहाँ हेवी AQIs होते हैं। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब ने कहा माहौलियाती आलूदगी का खात्मा वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की तरजीह है। क्वालिटी मॉनिटरिंग स्टेशंस आपके सामने मोबाइल भी हैं और 41 इंस्टॉल हो चुके हैं। 100 हमने लगाने हैं पूरे पंजाब में, जो कि इस साल इंशाल्लाह मुकम्मल हो जाएंगे। इस वक्त हमारे पास 41 मॉनिटर्स लग चुके हैं पूरे पंजाब में। इंडस्ट्री से काला धुआं निकल रहा है, कोई रिपोर्टिंग हो, कहीं प्लास्टिक यूज़ हो, क्योंकि प्लास्टिक के ऊपर भी हमारी 1.5 साल से एक कैंपेन जारी है, वो इसके अंदर मौजूद है। ग्रीन पंजाब ऐप 1373 के रिपोर्टिंग हेल्पलाइन है जहां आप रिपोर्ट कर सकते हैं। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब ने सीनियर सहाफियों, एंकर्स और तज्जियाकारों के सवालों के जवाबात भी दिए। उन्होंने कहा कि पंजाब में मोटरसाइकिल रक्षों को बतदरीज माहौल दोस्त ट्रांसपोर्ट से तब्दील किया जा रहा है। एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि स्मोक के खात्मे के लिए हस्बे जरूरत मसनूई बारिश करने की सलाहियत रखते हैं। सीनियर सहाफियों ने स्मोक और माहौलियाती आलूदगी के खात्मे के लिए पंजाब हुकूमत के इकदाम को सराहा और कहा कि इस हवाले से पंजाब हुकूमत पुरअज़्म है, आवाम को भी अपना जिम्मेदाराना किरदार अदा करना होगा। वरदा सलीम, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। सिंध के वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत पाकिस्तान इंटरनेशनल मैरीटाइम एक्सपो एंड कॉन्फ्रेंस के हवाले से तीसरी स्टीयरिंग कमेटी का इजलास कराची में हुआ। वज़ीर आला सिंध ने शहरी इदारों को हिदायत की कि एक्सपो से कबल तमाम इंतजाम मुकम्मल किए जाएँ। नुमाइश 3 से 6 नवंबर तक कराची में होगी। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान ने कहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुल्क के वसीतर मफाद के लिए हुकूमत से इत्तेहाद किया और आज जमहूरियत के सम्राट आम आदमी तक पहुँच रहे हैं। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि तनकीद जमहूरियत का हुस्न है, ताहम उसमें इज्जत और वकार का ख्याल रखना चाहिए। गवर्नर पंजाब ने कहा कि मुल्की मसाइल के पायदार हल के लिए सबको मुत्तहिद होकर अपना किरदार अदा करना होगा। सिंध के गवर्नर कामरान खान टिसोरी से गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान सैयद मेहदी शाह ने कराची में मुलाकात की। इस मुलाकात में वफाकी तरक्याती मनसूबे, सयाहत के फ़रोग़ और बाहिमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल हुआ। गवर्नर सिंध ने गिलगित बल्तिस्तान में हालिया सैलाब पर तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि मुश्किल की इस घड़ी में गिलगित बल्तिस्तान की आवाम के साथ खड़े हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की ज़ेर सदारत वीडियो लिंक इजलास में तरक्याती मनसूबों का जायज़ा लिया गया। ज़म अजला के तरक्याती प्रोग्राम के लिए 12 अरब रुपए की फाइनेंसिंग की मंजूरी दी गई। वज़ीर आला ने शफाफियत, मेरिट और काम के मयार पर किसी किस्म का समझौता न करने, डिजिटाइजेशन और मॉनिटरिंग के निज़ाम को मज़ीद मौसर बनाने पर जोर दिया। सेनेट की सेहत की कौमी खिदमात की कायमा कमेटी का इजलास पार्लियामेंट हाउस में हुआ। चेयरमैन सेनेटर आमिर वलीउद्दीन चिश्ती की सदारत में होने वाले इजलास को वफाकी वजीर मुस्तफ़ा कमाल ने बताया कि मुल्क में 1157 अरब सेहत के निज़ाम पर खर्च हो रहे हैं, जबकि 3 सूबों के 600 अस्पतालों में हेल्थ कार्ड के तहत इलाज होता है। कौमी असम्बली की हाउस एंड लाइब्रेरी की ज़ेली कमेटी का इजलास पार्लियामेंट हाउस में हुआ। कन्वीनर एजाज हुसैन जाखरानी की सदारत में होने वाले इजलास में नेशनल असम्बली एम्प्लॉइज कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी के उमूर ज़ेर बहस आए। इजलास में कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी, सेक्रेटरी कोऑपरेटिव, ICT, रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी और दीगर हुकाम ने शिरकत की और सोसाइटी अकाउंट्स में मौजूद रकम और फेजेस पर ब्रीफिंग दी। दुनिया भर की तरह आज मुल्क भर में वर्ल्ड कॉटन डे मनाया गया। फरहान मिर्जा की रिपोर्ट। वर्ल्ड कॉटन डे के मौके पर मुल्तान कॉटन रिसर्च इंस्टीट्यूट में कपास की आलमी अहमियत और रवा सीजन के नताइज को उजागर करने के लिए रैली निकाली गई। शुरा ने हाथों में बैनर्स और प्ले कार्ड्स उठा रखे थे जिन पर कपास की अफादियत और अहमियत के नारे दर्ज थे। इस मौके पर माहिरीन ज़राअत का कहना था कि कपास न सिर्फ टेक्सटाइल इंडस्ट्री बल्कि मुल्क की बरामदात की बुनियाद भी है। 1000 के राउंड अबाउट एग्री ग्रेजुएट्स जो हैं उनको
چائنا بھیجا ہے ٹریننگ کے لیے تاکہ وہ وہاں سے ایڈوانس ٹیکنالوجی سیکھ کر آئیں اور یہاں پہ آ کر اس کو امپلیمنٹ کریں اور نئی ٹیکنالوجیز ڈیولپ کریں نئی لیبس ڈیولپ کریں نیا سیڈ ڈیولپ کریں. مین آبجیکٹیو ہیں کہ ہم اسمال ہولڈرز فارمرز کو سپورٹ کر سکیں اور جو ہماری اس کو انکریج کریں جو نیو ریسرچ انوویشنز ہیں. جنوبی پنجاب کے کچھ اضلاع حالیہ سیلاب سے متاثر ہوئے ہیں، تاہم محکمہ زراعت کی بروقت حکمت عملی کے باعث بڑے پیمانے پر کپاس کی فصل کو نقصان سے بچایا گیا. سیلاب سے متاثر علاقوں میں فصلوں کے نقصانات کا سروے جاری ہے اور حکومت نے متاثرہ کاشتکاروں کے لیے 20,000 روپے فی ایکڑ مالی امداد کی منظوری دی ہے. ساؤتھ پنجاب میں تقریباً کوئی 28 لاکھ کے ایکڑ ہمارے پاس کاٹن ہے، جس میں سے ہمارے سیلاب کا تقریباً کوئی 1.5 سے 2 لاکھ ایکڑ ہمارا متاثر ہوا ہے. تو جو باقی ہماری کاٹن ہے الحمدللہ ارلی کاٹن کا ہم نے اس دفعہ ایکسپیرینس کیا تھا، ہمارے 8 لاکھ تقریباً ارلی کاٹن تھی، تو ارلی کاٹن ہماری بہت اچھی رہی ہے الحمدللہ. 30% جو ہے وہ صرف اپنی جیننگ خراب ہونے کی وجہ سے اس کی ویلیو ضائع کر دیتے ہیں، تو اس کا خمیازہ جو ہے وہ کاشتکار کو بھگتنا پڑتا ہے. اس کو پیسے کم ملتے ہیں، وہ پھر کپاس کی بجائے کوئی دوسری چیزیں لگاتا ہے. جبکہ کپاس کے سٹیک ہولڈرز کا کہنا ہے کہ کپاس کے زیر کاشت رقبے میں اضافے اور معیاری بیجوں کے استعمال سے ہی پیداوار میں بہتری ممکن ہے. کپاس کی بہتر پیداوار نہ صرف کاشتکاروں کی خوشحالی بلکہ ملکی معیشت کے استحکام کی ضمانت ہے. ورلڈ کاٹن ڈے کے موقع پر یہ پیغام واضح ہے، اگر کپاس مضبوط تو معیشت مضبوط. ورلڈ کاٹن ڈے کا مقصد کپاس کی عالمی اہمیت کو اجاگر کرنا اور کسانوں کی محنت کو خراج تحسین پیش کرنا ہے. فرحان مرزا، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، ملتان. ویدر اپڈیٹ میں خوش آمدید ناظرین. سمندری طوفان شکتی انتہائی کمزور ہونے کے بعد ہوا کے کم دباؤ میں تبدیل ہو چکا ہے اور یہ گزشتہ 6 گھنٹے سے جنوب مشرق کی جانب بڑھ رہا ہے. طوفان کراچی کے جنوب مغرب میں 940 کلومیٹر کی دوری پر ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق امکان ہے کہ طوفان بتدریج کمزور ہو جائے گا. ٹراپیکل سائیکلون سینٹر کے مطابق بلوچستان اور سندھ کے ماہی گیر کل سے اپنی سرگرمیاں دوبارہ شروع کر سکتے ہیں. اور محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہے گا. تاہم گلگت بلتستان، بالائی خیبر پختونخوا، کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع ہے. شائقین کرکٹ کے لیے خوشخبری. پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان ٹیسٹ سیریز کے دوران 4 انکلوجر میں داخلہ مفت ہوگا. پی سی بی کے مطابق لاہور اور راولپنڈی ٹیسٹ کے لیے جنرل فرسٹ کلاس، پریمیم اور وی آئی پی انکلوجر میں داخلہ مفت ہوگا. وی آئی پی فورن، وی آئی پی نیپولین اور وی آئی پی گیلری کے ٹکٹس کی آن لائن فروخت شروع ہو گئی ہے. ٹیسٹ سیریز کے ٹکٹ کی ہارڈ کاپی 8 اکتوبر سے نجی کوریئر کمپنی کے سروس کے مراکز پر دستیاب ہوگی. T20 اور ون ڈے سیریز کے ٹکٹ 16 اکتوبر سے دستیاب ہوں گے. ایک شناختی کارڈ پر 5 ٹکٹ خریدے جا سکتے ہیں. بہت شکریہ شفیق. خبرنامہ مکمل ہوا. نازیہ خان اور زبیر احمد صدیقی آپ سے اجازت چاہیں گے. کچھ دیر کے بعد اپڈیٹس کے ساتھ ایک بار پھر آپ کے ہمراہ ہوں گے.